Alright, so hey guys, what's everybody? It's by Avas and you guys are watching my YouTube channel Avas Raj Official. कि आज मैं आया हूँ पार्क टी हाउस। तो बिल्कुल मेरे पीछे है नाजरीन। कहने को तो ये एक चाय खाना है, लेकिन दर हकीकत ये इससे कहीं बढ़कर है। उस ज़माने में नगीना बेकरी और अरब होटल में शायर और अदीब बैठा करते थे, लेकिन पार्क टी हाउस की छाती न रही थी। अंग्रेज़ जब हिंदुस्तान आए और हिंदुस्तान पर हुकूमत की तो अपने साथ इंग्लिस्तान से कई तौर तरीके लाए, और उन तौर तरीक़ों में एक चाय भी है। रफ्ता रफ्ता यूरोप की तरह पूरे हिंदुस्तान में चाय खाने खुलने लगे। दूसरी जंग अजीम को 1 साल हो चुका था, और ये बात है 1940 की, जब लाहौर के एक सिख खानदान के एक फ़र्द बूटा सिंह ने लाहौर में एक चाय खाना खोलने का फ़ैसला किया। उनका काम इतना ना चल सका जिनकी वजह से उनको ये बंद करना पड़ा, लेकिन 2 सिख भाई सरताज सिंह बल्ला और केसर सिंह बल्ला वो अक्सर अपने दोस्तों के साथ इनके यहाँ चाय पीने आया करते थे। लेकिन एक दिन जब उनको ये खबर मिली कि ये चाय खाना बंद होने वाला, तो उन्होंने इस चाय खाने को खुद संभालना चाहा। मार रोड के करीब नीला गुंबद के हमसाये में ये एक 2 मंजिला इमारत है। पहले इसका नाम इंडिया टी हाउस था, लेकिन पार्टीशन के बाद इसका नाम बदलकर पाक टी हाउस रख दिया गया। क्या मैं पाकिस्तान के बाद जब हाफिज रहीम बख्श साहब हिजरत करके जलंधर से लाहौर आए तो उन्हें यह पाक टी हाउस 82 रुपये में उनको बहाना किराए पर मिला। दुबला पतला बदन, दराज कद, आंखों में जहानत की रोशनी, ज़ईफ़, हम सुखन, दिल नवाज। हाफिज रहीम बख्श को देखकर दिल्ली और लखनऊ के कदीमों वज़ादार बुजुर्गों की याद ताज़ा होती है। हाफिज साहब के 2 बड़े बेटे अलीमुद्दीन और सिराजुद्दीन ने पाक टी हाउस की गद्दी को संभाला। पाक टी हाउस लाहौर में सबसे मशहूर चाय खाना था, जो एक अदबी, सकाफती और तहजीबी अलामत है। पाक टी हाउस अदीबों और शायरों का दूसरा घर था, और किसी को भी इससे जुदाई गवारा ना थी। यह पाक टी हाउस के अरूज का ज़माना था। मुल्क भर से नौजवान इन शायर और इन अदीबों से मिलने आया करते थे। इतवार वाले दिन पाक टी हाउस में तिल धरने की जगह ना होती। जो कोई आता, कुर्सी ना भी होती तो अपने दोस्त के साथ कुर्सी पर बैठ जाता। ऐसा कभी नहीं हुआ कि कोई दोस्त आया हो और उसकी जेब खाली हो और वो टी हाउस की चाय से महरूम रह जाए। जिस दोस्त के पास पैसे होते वो निकाल कर मेज़ पर रख देता। नाज़रीन, यहाँ पर शेर और अदब पर बड़े ज़ौक़ व शौक़ से बहसें होती। टी हाउस में बैठने वाले चंद एक शायरों के अलावा किसी का भी कोई मुस्तकिल ज़रिया मुआश न था। किसी एक अदबी पर्चे में गज़ल, अफसाना, नज़म लिख कर 10-15 रुपये मिल भी जाते, लेकिन फिर भी किसी के लब पर तंगे मुआश का शिकवा न था। पाक टी हाउस का माहौल बड़ा दिलफरेब था, दिलकश था। नायलॉन वाला चमकीला फर्श, चौकोर सफ़ेद पत्थर की मेज़ें, द्वार पर लगी कायदे आज़म की तस्वीर, गैलरी को जाती हुई सीढ़ियाँ, बाजार के रुख पर लगी हुई शीशे की खिड़कियाँ जो गर्मियों की शामों को खोल दी जाती और जिनसे बाहर लगे दरख्त भी नजर आते। तो कुलदीप कुमार साहब का वो शेर याद आया कि दरख्त करते नहीं इसलिए उम्मीद वफा, वो जानते हैं परिंदों के पर निकलते हैं। नाज़रीन, हिजरत करके आने वालों को पाक टी हाउस ने अपनी गोद में जगह दी। किसी ने कहा कि मैं अम्बाले से आया हूँ, मेरा नाम नासिर काज़मी है। जी हाँ, वही नासिर काज़मी जिनका ये शेर है कि आज देखा है तुझको देर के बाद, कि आज देखा है तुझको देर के बाद, आज का दिन गुजर ना जाए कहीं। किसी ने कहा कि मेरा नाम इब्ने इंशा है और मेरा ताल्लुक लाहौर से है। जी हाँ, वही इब्ने इंशा जिन्होंने ये कहा, इंशा जी उठ कि मैं गढ़ मक्सर से आया हूँ, मेरा नाम इशफाक अहमद है। वो बड़े चमकीले और रोशन दिन थे। ज़्यादातर अदीबों का तख्लीकी काम इसी ज़माने में अंजाम पाया। नासिर काज़मी की मशहूर व मरूफ गज़लें भी इसी ज़माने में लिखी गई। वो साहिलों पे गाने वाले क्या हुए, वो कश्तियाँ चलाने वाले क्या हुए। और इशफाक अहमद साहब का गडरिया भी इसी ज़माने में लिखा। सुबह 8 बजे पाक टी हाउस में बहुत कम लोग आते थे। नासिर काज़मी अपना सिगरेट वाला हाथ अपने मुंह के करीब रखे पाक टी हाउस में दाखिल होते, और इशफाक अहमद साहब अपनी साइकिल पर पाक टी हाउस में आते। पाक टी हाउस में दाखिल हो तो दाएं तरफ शीशे की दीवार के साथ एक सोफ़ा लगा हुआ था, जो शायद अब गुजरे हुए ज़माने की एक याद बन के रह गया है। फैज़ अहमद फैज़, अहमद फराज मंटू
ابن انشا، کرش چندر، منیر نیازی، اشفاق احمد، یہ سب پاک ٹی ہاؤس کی جان تھے۔ سیر لدھیانوی صاحب بھارت جا چکے تھے اور اپنے گیتوں سے اپنا نام امر کر رہے تھے۔ شاعر اور ادیب اپنے اپنے تخلیقی کاموں میں مگن تھے۔ ادب اپنے عروج پہ تھا اور اس زمانے کی لکھی ہوئی غزلیں، نظمیں، افسانے آج کے اردو ادب کی قیمتی سرمایہ ہیں۔ اس زمانے کی بوئی ہوئی زرخیز فصل کو آج ہم کاٹ رہے ہیں۔ پاک ٹی ہاؤس اپنے آپ میں بہت ساری یادیں لے کر ابھی تک قائم ہے۔ پاک ٹی ہاؤس کئی نشیب و افراد سے گزرا اور کئی بار بند ہو کر خبروں کا موضوع بنتا رہا۔ عرصہ دراز تک اہل قلم کو اپنے آغوش میں پناہ دینے کے بعد سن 2000 میں جب ٹی ہاؤس کے مالک نے اس کو بند کرنے کا اعلان کیا تو ادبی حلقوں میں تشویش کی لہر دوڑ اٹھی اور اہل قلم نے باقاعدہ اس فیصلے کی مزاحمت کرنے کا فیصلہ کیا۔ دراصل پاک ٹی ہاؤس کے مالک کا کہنا تھا کہ میرا اس ٹی ہاؤس میں گزارا نہیں ہوتا اور میں کوئی دوسرا کاروبار کرنا چاہتا ہوں۔ ادبی تنظیموں نے مشترکہ طور پر اعلان کیا کہ پاک ٹی ہاؤس کو ٹائروں کی دکان کے بجائے ادیبوں کی بیٹھک کے طور پر جاری رکھا جائے، کیونکہ اس ٹی ہاؤس میں کرشن چندر سے لے کر سعادت حسین منٹو تک اپنی ادبی محفلیں جمایا کرتے تھے، اور یہ کیس عدالت تک بھی گیا۔ 21 دسمبر سن 2000 میں اس ٹی ہاؤس کو دوبارہ کھولا گیا، لیکن 6 سال بعد مئی 2006 میں اس کو دوبارہ بند کر دیا گیا۔ اس طرح یہ تاریخی، ادبی اور ثقافتی ورثہ نصف صدی تک اہل علم کی میزبانی کرنے کے بعد علم و ادب کی دنیا کی کئی داستانیں اپنے پیچھے چھوڑ گیا۔ گینا بیکری، چپال، ذیشان اور عرب ہوٹل کی طرح یہ بھی ایک ماضی کا حصہ بن گیا۔ اور کہتے ہیں نا کہ ہر اندھیری رات کے بعد ایک سویرا ہے۔ پاک ٹی ہاؤس کی جدائی کا وقت ختم ہوا اور وصل کا وقت آ گیا۔ میاں محمد نواز شریف صاحب نے 23 مارچ کو اس ٹی ہاؤس میں چائے پی کر اس کا افتتاح دوبارہ کیا اور شاعروں اور ادیبوں کے لیے اس کے دروازے ہمیشہ کے لیے دوبارہ کھول دیے۔ یہ حمید صاحب کہتے ہیں کہ میں اور اشفاق احمد صاحب ایک شب ٹی ہاؤس میں بیٹھے دیر تک گزرے چہروں کو یاد کرتے رہے کہ کیسے کیسے چمکیلے لوگ جو ادب کے آسمان پر ستارہ بن کر چمکے اور اپنے پیچھے روشنی کی لکیریں چھوڑ کر نظروں سے غائب ہو گئے۔ جب میں انجم رومانی صاحب کے پاس سے گزرا تو انہوں نے مجھے متوجہ کر کے ایک شعر کہا جو مجھے ابھی تک یاد ہے، اور وہ شعر یہ ہے کہ دل سے اٹھتا ہے صبح و شام دھواں، دل سے اٹھتا ہے صبح و شام دھواں، کوئی رہتا ہے اس مقام میں ابھی۔ میں نے حبیب جالب صاحب کو چائے کی پیشکش کی تو انہوں نے کہا کہ میاں چائے کا اصلی مزہ تو ان دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر پینے میں ہے جن کے دل میں کوئی ملال نہ ہو اور آپ گھنٹوں ان کے ساتھ بیٹھ کر گزار سکیں۔ اور اپنے گزرے ہوئے دنوں کو یاد کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جن کی یادوں سے روشن ہے میری آنکھیں، جن کی یادوں سے روشن ہے میری آنکھیں، دل کہتا ہے ان کو میں بھی یاد آتا ہوں۔ میں نے جون صاحب کو سلام کیا اور کہا کہ جون صاحب میں آپ سے ملنے آیا ہوں۔ اور جون صاحب کہنے لگے کہ مجھ سے ملنے کو آپ آئے ہو، مجھ سے ملنے کو آپ آئے ہو، بیٹھے بلا کے لاتا ہوں۔ احمد فراز صاحب دیکھیے نا، جون صاحب کس حال میں مبتلا ہیں، لگتا ہے ان کا دل ٹوٹ گیا ہے۔ آپ ان کو سمجھائیں نا کہ محبت جیسی کوئی چیز بھی نہیں ہوتی۔ احمد فراز صاحب کہنے لگے کہ وہ جو راستے تھے وفا کے تھے، یہ جو منزلیں ہیں سزا کی ہیں، میرا ہم سفر کوئی اور تھا، میرا ہم نشیں کوئی اور ہے۔ پھر میں گیا فیض صاحب کے پاس اور ان کو بتایا کہ دیکھیں نا جون اور احمد فراز دونوں محبت میں مبتلا ہیں، ان کو بتائیں نا کہ اور بھی غم ہے زمانے میں محبت کے سوا۔ اور فیض صاحب کہنے لگے کہ آ کے وابستہ ہے اس حسن کی یادیں تجھ سے جس نے اس دل کو پری خانہ بنا رکھا تھا، جس کی الفت میں بلا رکھی تھی دنیا ہم نے، دہر کو دہر کا افسانہ بنا رکھا تھا۔ آشنا ہے تیرے قدموں سے وہ راہیں جن پر اسی کی مدہوش جوانی نے عنایت کی ہے، کارواں گزرے ہیں جن سے اسی رعنائی کے، جن کی آنکھوں نے بے سود عبادت کی ہے۔ ہاں یہ سب منٹو صاحب کو بتا رہا تھا، اور منٹو صاحب کہتے ہیں کہ جسمانی حیثیات سے متعلق چیزیں زیادہ دیر تک پا نہیں رہتی، مگر جن چیزوں کا تعلق روح سے ہوتا ہے دیر تک قائم رہتی ہیں۔ یہ دکھ جو ہے یہ پکاتے ہیں آپ کو، الحمد الحمد الحمدللہ، یہ بھی دکھ اس جان نے جاننا سی، اتنے بجلیاں آن کے ڈگنا سی جتنے میں مسکین دا حالنا سی۔ تائیوں باقی وچ پٹھیالیاں دے میرے جسم تے جان نو گالیا سو، یہ تپسیا کی بات، تپسیا دام نامہ۔ تائیوں باقی وچ پٹھیالیاں دے میرے جسم تے جان نو گالیا سو، اسی ہور سانچے وچ ڈھل گئے ساں، اونے ہور سانچے وچ ڈالنا سی۔
फैज का चैप्टर क्लोज करते हैं फराज का, क्या वो तो उनकी जिस कलाम की इनकी गिरफ्तारियां होती रही हैं, आज भी कोई पढ़ेगा मीडिया में क्या गिरफ्तार हो। इतना अग्रेसिव पठान, मैं हैरान हूँ कि फराज साहब आने वाले वक्त के लिए लगता है ये लोग लिख के गए थे। और उसके साथ साथ सैरांगी की बात ये है कि वो मानवीयत की जो है वो भी कायम रखा कमाल मानवीयत पे तो हमारे मेरे जैसे हम जैसे लोग जो पैसे में की पैदा हुए थे, एक मर्द पसंद मुआशरे में मर्द पसंद अदब पढ़ने वाले इनमें जिंदगी का नमक इन्हीं लोगों ने दी है। मैं तो आज तक फराज की उससे शेर से उस गजल से नहीं निकल सका जो किसी फिल्म में गवाही दी थी मेरी हसन से, रंजिश ही सही दिल ही दुखाने दे दी, अब दिल से मुझे छोड़ के जाए। किस किस को बताएं कि जुदाई का सबब न तो मुझसे खफा है तो जमाने के लिए तो ये हम तो या मुझे वालिद साहब ने लिखवाई थी एक दफा पूरी 37वीं जमात की बात है उनकी, वो अब के हम पिछले तो शायद कभी ख्वाबों में इस तरह सुनते हुए उनकी बात। मुहाशरा एक मज़ामती अदब का बहुत बड़ा वो 20 वर्ग की सवाल है, उसके मैं 2-3 शेर जो मेरे अपनी ज़िंदगी अपने प्रोफेशन से मुतल्लिक़ थी कलम से, तो आप भी कलमकार बनने जा रहे हैं इंशाल्लाह। मेरा कलम नहीं तस्बीह उस मुबल्लिग की जो बंदगी का भी हिसाब रखता है, मेरा कलम नहीं मीज़ान ऐसे आदिल की जो चेहरे पे दोहरा लगाम रखता है, मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीर की है, मेरा कलम तो अमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम तो अदालत मेरे ज़मीर की। रुमानियत तो आप देखें ना, इससे बढ़ के क्या होगा कि बाकी है लहू दिल में तो हर अश्क से पैदा रंगे लबो रुखसारे सनम का रहे दुखों में से खुशियों की तलाश। अच्छा तो ये फराज मतलब क्या क्या आपको पता है कि ये हमारी और अपनी बात करते थे या ये हमारी और आपकी बात करते हैं? बज़ाहिर तो जैसे लगता है कि अपनी बात कर रहे हैं, लेकिन हमें लगता है कि हमारे लिए लिखा है। नाजरीन, पाक टी हाउस आज भी उसी शान शौकत के साथ अपनी जगह मौजूद है और ज़बान हाल में सागर सिद्दीकी का ये शेर कह रहा है, वक्त की चंद साआतें सागर लौट आए तो क्या तमाशा हो।